दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का मई 2025 में अभी ये जो अरब वर्ल्ड का दौरा हुआ है, ये वैसे तो बहुत सारी चीज़ों को लेकर खास रहा। इसमें ऐसे ऐसे फैसले लिए गए, ऐसी ऐसी डील हुई कि जो दुनिया के फ्यूचर को बदल कर रख देंगी, दुनिया के फ्यूचर को एक अलग डायरेक्शन में लेकर जाएंगी। यही वजह है कि राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के इस दौरे को शायद इतिहास में हमेशा याद भी रखा जाएगा। मगर आज हम जिन दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे, वो दो ऐसे विजुअल्स हैं, दो ऐसे नज़ारे हैं कि जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के इस दौरे में सबसे ज़्यादा चर्चाओं में रहे और जो दुनिया भर में सोशल मीडिया के जरिए से सबसे ज़्यादा वायरल हुए। उसमें से पहली चीज़ तो ये तस्वीर है कि जो ट्विटर पर काफ़ी वायरल हुई, जिसमें देखा जा सकता है कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप तो हमेशा की तरह फॉर्मल सूट में खूब बन कर बैठे हुए हैं, जैसे हमेशा बैठते हैं। मगर उनके सामने कतर के जो शेख, कतर के जो मेन अमीर बैठे हुए हैं, वो नॉर्मल चप्पलों में नजर आ रहे हैं। अब अगर आप लोग इस तस्वीर के वायरल होने की वजह नहीं समझ पाए हैं, तो ज़रा हम आपको थोड़ा बैकग्राउंड में लेकर चलते हैं। आपको याद होगा अभी कुछ महीने पहले ही जब यूक्रेन के लीडर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से व्हाइट हाउस में मिलने के लिए गए थे, जहां पर उनकी अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के साथ मीडिया के सामने ही काफ़ी बहसबाजी भी हो गई थी, जो मीडिया के जरिए से पूरी दुनिया में खूब वायरल हुई थी। तो उसी मौके पर ही कुछ राइट विंग के अमेरिकी जर्नलिस्ट, जो शायद डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर्स भी रहे होंगे, उन्होंने व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को उनकी ड्रेस की वजह से भी शर्मिंदा करने की कोशिश की थी। मतलब उनको सवालों के ज़रिए से ये मैसेज देने की कोशिश की थी कि आपने क्योंकि फॉर्मल सूट नहीं पहना है, तो आपने हमारे व्हाइट हाउस और हमारे राष्ट्रपति की बेइज्जती की है, आपने व्हाइट हाउस और राष्ट्रपति को डिसरिस्पेक्ट किया है। अब वही अमेरिकी राष्ट्रपति कतर के उन अमीर के सामने बैठे हुए हैं कि जो फॉर्मल सूट तो छोड़ ही दीजिए, बल्कि अपनी अरबिक कल्चरल ड्रेस में बैठे हुए हैं और साथ में चप्पलें पहने हुए हैं। मगर ऐसे मौके पर अब ना तो अमेरिका के राष्ट्रपति को कोई प्रॉब्लम है और ना ही उनके उन सपोर्ट करने वाले जर्नलिस्ट को कोई प्रॉब्लम है। वजह साफ है, क्योंकि सामने चप्पलों में बैठा हुआ इंसान अमेरिकी राष्ट्रपति के साथ बिलियन और ट्रिलियन में डील कर रहा है, जिसका जाहिर है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की तो तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं। अब आप लोग सोशल मीडिया के ऊपर इस पिक्चर के वायरल होने का राज समझ चुके होंगे। बाकी वो दूसरी चीज कि जिस पर आज मेनली हम बात करने वाले हैं, या ये भी कह सकते हैं कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के इस अरब दौरे के दौरान जिस चीज ने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी तरफ सबसे ज्यादा खींचा, वो दरअसल ये वीडियो था। क्योंकि इस तरह का नज़ारा ना तो दुनिया के ज़्यादातर लोगों ने पहले कभी देखा था और ना ही शायद इस तरह की किसी भी चीज़ के बारे में इमेजिन किया था। देखिए, वैसे तो डोनाल्ड ट्रंप ने इस दौरे में जितने भी अरब देशों को विजिट किया था, हर जगह ही उनका स्वागत बड़े ही आलीशान और अनोखे तरीके से हुआ। मगर जो चीज़ यूएई में नजर आई वो वाकई दुनिया को हैरान कर देने वाली थी, क्योंकि यूएई के लीडर के साथ जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप उनके पैलेस में पहुंचे, तो दरवाजा खुलते ही फौरन वहां पर बेशुमार लड़कियां एक लाइन में खड़ी हुई थीं, जिन्होंने अपनी एक सफेद कलर की कल्चरल ड्रेस पहन रखी थी। और जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप की दरवाजे से एंट्री हुई, फौरन ही उन सभी ने अपने खुले हुए लंबे लंबे बालों को एक खास धुन पर फ्लिप करना शुरू कर दिया, मतलब कि इधर उधर झाड़ना शुरू कर दिया। दोनों तरफ सफेद कपड़ों में एक लाइन में खड़ी हुई इन लड़कियों के पीछे लड़कों की भी लाइन लगी हुई थी, जो एक अलग अंदाज में उसी धुन के ऊपर अपनी तलवारों को लहरा रहे थे। जैसे ही यूएई में ट्रंप के इस तरह के स्वागत का ये वीडियो इंटरनेट पर वायरल हुआ, तो दुनिया इसलिए भी हैरान हुई क्योंकि ज्यादातर लोग इस चीज को न सिर्फ पहली बार देख रहे थे, बल्कि इसके बारे में पहली बार सुन भी रहे थे। सबसे पहला सवाल तो लोगों के दिमाग में बार बार यही आ रहा था कि आखिर ये है क्या। तो अगर आप भी उन लोगों में से हैं कि जिनके दिमाग में ये सवाल है कि भाई ये है क्या, तो आपको बता दें कि ये अरब के उस खास इलाके का एक कल्चरल डांस है कि जिस इलाके में आज के दौर में यूएई या फिर ओमान जैसे देश आते हैं। इस सैकड़ों बल्कि कह सकते हैं कि शायद हजारों साल पुराने कल्चरल डांस को अल अय्याला कहा जाता है। वैसे तो ये कल्चरल और ट्रेडिशनल डांस इतिहास में एग्जैक्टली कब और कैसे शुरू हुआ था, इसका कोई भी रिकॉर्ड नहीं मिलता है, मगर हाँ,
ریسرچ کرنے پر کچھ سورسز یہ ضرور اشارہ کرتے ہیں کہ اس کلچرل ڈانس کی جو جڑیں ہیں وہ پری اسلامک ہیں، مطلب کہ یہ عرب کے لوگوں کے کلچر میں پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دور سے پہلے بھی موجود تھا، مطلب اس دور میں کہ جس کو اتہاس میں زمانہ جاہلیت کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کو اتہاس میں وار ڈانس یا وکٹری ڈانس بھی کہا جاتا ہے، مطلب کہ جنگ کا ڈانس یا پھر جیت کا ڈانس۔ وہ اس لیے کیونکہ آج کے دور میں بھلے ہی اس کو یا تو نیشنل ڈے پر کیا جاتا ہے، شادی بیاہ کے موقع پر کیا جاتا ہے، الگ الگ طرح کی سیریمنیز پر کیا جاتا ہے یا کسی خاص مہمان کے سواگت کے لیے کیا جاتا ہے، مگر کسی دور میں یہ ڈانس صرف اور صرف جنگوں کے لیے خاص تھا۔ معاملہ یہ تھا کہ جہاں پر آج کے دور میں UAE اور عمان جیسے دیش ہیں، وہاں پر جتنے بھی عرب بدو رہا کرتے تھے، عرب کے الگ الگ قبیلے رہا کرتے تھے، وہ لوگ جب بھی کسی جنگ پر جاتے تھے تب یہ کیا کرتے تھے، جس کا صاف اشارہ ہوا کرتا تھا کہ وہ جنگ کے لیے تیار ہو چکے ہیں، یا جنگ سے واپس آنے پر کیا جاتا تھا، جو ایک جیت کا جشن ہوتا تھا اور جو سیدھے طور پر ان کی یونٹی اور ان کی اسٹرینتھ کو سمبلائز کرتا تھا۔ طریقہ یہ ہوتا تھا کہ کچھ نوجوان عرب لڑکے ایک لائن میں کھڑے ہوتے تھے، ان کے ہاتھوں میں تلواریں ہوتی تھیں، اور پھر وہاں پر جو ڈرم بجائے جا رہے ہوتے تھے یا شاعرانہ انداز میں جو نعرے بازی کی جا رہی ہوتی تھی، اس کی دھن پر ہی یہ لوگ اپنی تلواروں کو لہرایا کرتے تھے۔ بالکل یہی چیز ہی ہم لوگوں کو اس وقت بھی دیکھنے کو ملی کہ جب امریکی راشٹرپتی ڈونلڈ ٹرمپ کا سواگت UAE کے اندر کیا جا رہا تھا۔ عرب نوجوان لڑکے جو لائن میں کھڑے ہوئے تھے وہ ایک خاص ردم پر اپنی تلواروں کو لہرا رہے تھے، مگر حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ یہ جو لڑکے کھڑے ہوئے تھے جو تلواروں کو لہرا رہے تھے، ان کو بھلا دیکھ ہی کون رہا تھا، کیونکہ ان سے آگے تو لگ بھگ 10-12 سال سے لے کر 18-20 سال تک کی لڑکیوں کی 2 لائن لگی ہوئی تھیں، جن کے بارے میں ہم نے شروع میں ہی بات کی کہ وہ ایک خاص ردم پر اپنے کھلے اور لمبے بالوں کو فلپ کر رہی تھیں، اور یہی وہ چیز تھی کہ جس کو سب سے زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا تھا، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو سوشل میڈیا پر دنیا کے سامنے سب سے زیادہ ہائی لائٹ ہوئی تھی۔ تو اس سے جڑی ہوئی جو حیران کر دینے والی چیز ہے وہ یہ کہ الگ الگ سورسز کلیم کرتے ہیں کہ جو خاص طریقے سے لڑکیاں ڈانس کر رہی ہیں، یہ چیز سینکڑوں اور ہزاروں سال پرانے عرب کے اس کلچرل ڈانس کا کبھی حصہ رہی ہی نہیں ہے، بلکہ لڑکیوں کا یہ جو بالوں کو فلپ کر کے خاص طریقے سے ڈانس کرنا ہے، یہ ابھی کچھ سال پہلے ہی، یا کہہ سکتے ہیں کہ کچھ دشک پہلے ہی العیالہ نام کے اس کلچرل ڈانس میں ایڈ کیا گیا ہے، ورنہ اس سے پہلے صدیوں سے یہ ایک وار اور وکٹری ڈانس ہی ہوا کرتا تھا جس میں صرف اور صرف مرد شامل ہوا کرتے تھے۔ اب کیونکہ پچھلے کچھ وقت سے اس میں بالوں والے اس ڈانس کو بھی شامل کر لیا گیا ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے وزٹ کے وقت نظر آیا تھا، تو اسی لیے یونیسکو سے ریکگنائز اس کلچرل ڈانس کو خود عرب کے علاقے میں بھی کرٹیسائز کیا جاتا رہتا ہے۔ اس کی مین وجہ یہی ہے کیونکہ اس نئی چیز کو شامل کر دینے کے بعد یہ عرب کے کلچر سے میل کھاتا ہو یا نہ کھاتا ہو، مگر عربوں کا جو اپنا مذہب ہے، جو اپنا ریلیجن ہے، مطلب کہ اسلام، اس سے تو بالکل بھی میل نہیں کھاتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے UAE میں اس انوکھے انداز میں کیے گئے استقبال کے ویژولز جو پوری دنیا میں وائرل ہوئے، اس کی بھی یہی مین وجہ تھی، کیونکہ کچھ لوگ تو یہ ایکسکیوز دے کر UAE کو ڈیفینڈ کر رہے تھے کہ کیونکہ یہ ان کا ایک کلچرل ڈانس ہے، ان کے کلچر کا حصہ ہے، جبکہ دوسری طرف باقی لوگ یہ سوچ کر ہی حیران تھے کہ آخر ایک مسلم کنٹری میں یہ چیز کیسے پوسیبل ہو سکتی ہے۔ باقی دوستو، آخر میں جاتے جاتے آپ لوگ بھی اس ٹاپک سے ریلیٹڈ اپنی قیمتی رائے کمنٹس باکس میں ضرور چھوڑ کے جائیں۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔